अस्सलाम वालेकुम जी। मैं अभी स्क्रीन पे देख रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे मैं बिल्कुल ब्लैक एंड वाइट हूँ और पीछे पिक्चर भी मैं कहा जी जान दो, कोई ज़रूरत नहीं है अपना कप शप बीच में ला के बता देंगे कि टीवी रंगीन है जनाब, कैमरा भी रंगीन है, गल कोई नहीं, बाकी सब चलता है। देख अच्छा बल्कि देखो घड़ी रंगीन, ठीक है ना। अब ये घड़ी से मतलब मत समझ लेना कि मैं घड़ी चोर की बात कर रहा हूँ। चलें जी, बात करते हैं कि जो सूरत हाल चल रही है, सऊदी अरब जो हैं वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट की बातें कर रहे हैं और इसके अलावा कुछ धीमी धीमी सी कुछ ऐसी ये नज़र आ रही है कि आईएमएफ से मामला जो है ना थोड़े से बेहतर हुए और डील जो है ना वो प्रोलॉन्ग हुई, लेकिन कोई एनर्जेटिक बात नहीं नज़र आ रही। एनर्जेटिक बात नज़र आ रही है पंजाब में नज़र आ रही है, उससे एक हद तक फ़र्क पड़ सकता है कि जो पंजाब में रहने वाले लोग हैं उनकी जो सख्ती हैं उनमें आप समझ लें कि 20-25 मैक्सिमम 30% तक आप कह लें कि वो उसमें बेहतर हो जाएंगे बनिस्बत पूरे पाकिस्तान के। अगर यही कंटिन्यूटी यानी कि 6 महीने रही तो 6 महीने के बाद ये आके ये एक लेवल हो जाएगा और फिर उसको मेंटेन करना होगा। तो इससे ज़्यादा जो है ना वो नज़र नहीं आ रहा कि कुछ ऐसा हो पाए। अब अगली बात आ जाती है कि क्या जो ये बातें नज़र आ रही हैं हमें कि सऊदी जो है वो इन्वेस्टमेंट इतनी करेगा जितनी कि उसने इंडिया में की है, ऐसा नहीं है। ऐसा नहीं है, ये बातें होती हैं, ये अपना मेमोरेंडम ऑफ याददाश्तें लिख देते हैं कि जी ठीक है जी। जैसे एक ऑयल रिफाइनरी के बारे में जो है ना को 50 एक साल तो हो गया, 70-200 साल कर ले, अजरा मजाक कर रहा हूँ कि जब आते हैं जनाब वो अपना मुआहदा साइन कर देते हैं या मेमोरेंडम साइन कर देते हैं कि जनाब हम यहाँ पे एक ऑयल रिफाइनरी लगाएंगे और उसके बाद जनाब ऐसा होगा और एशिया की सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी होगी, उसके लिए जगह तलाश कर रहे हैं, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। ये क्या चीज़ है? ये सिर्फ ऐसा है कि ये दुनिया को थ्रेट किया जाता है कि हमारी यहाँ पर जो इंसाना इजारादारी है कि हम जब चाहें यहाँ पे अपना रिफाइनरी लगाएं। तो और इसके अंदर पाकिस्तान फंसता जाता है क्योंकि नाहल और नालायकों का टोला है यहाँ पे, और वो ये कहता है कि हम हुकूमती मामलात में मुदाखलत करके ना बहुत बड़ा कारनामा करते हैं, वरना तो ये सब बेच देंगे। वाकई हम जो बेच रहे हैं वो तो कोई मसला नहीं है, हम जो मफादात बेच रहे हैं वो कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर ये जो बेच देंगे तो वो मसला बन जाएगा। हालांकि हुकूमतें जो भी हों जो तरीके से आई हुई होती हैं, मसलन अगर पीटीआई को कहा जाए कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है तो ये बहुत गलत बात है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा कल्ट है, दिमाग से महरूम, सोच समझ से महरूम लोगों का एक इज्तिमा है, जो कि सबसे बड़ा भी आप उसको कह सकते हैं, इसलिए कि उनके सामने सच बोले नहीं जा रहा। उनके महात्मा को शहजादों की तरह अंदर रखा हुआ है और वो हर जुमजना पैगाम बाहर भेज रहा है, जो वो भेज रहा है वो भी और जो नहीं भेज रहा वो भी, वो उसी का ही है। और पूरे हामिद मीर से लेके तमाम उसके तबला नवाज और सरंगी नवाज और डफली बजाने वाले सारे के सारे मीडिया में मौजूद हैं, किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं है। उसके ऊपर जो पाबंदियां और उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा के उसकी पब्लिसिटी में इजाफा किया जा रहा है। एक साइड मीडिया इस्टेब्लिशमेंट एक तरफ ये कह रही है कि हम इनको माफ़ नहीं करेंगे और उनको पूरी सहूलियात फराम की जा रही हैं, अदालतों से लेके तमाम, यानी कि इससे बड़ी जहनी अजियत किसी को दी नहीं जा सकती मुआशरे को जितनी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, फौज इस्टेब्लिशमेंट जो है वो दे रही है। फिर आप देखें दूसरी तरफ जो ना जुडिशरी आ जाती है, वो इस तरीके के काम कर रही है कि एक तरफ उसको सहूलतों पर सहूलतें दी जा रही हैं और दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है हम इंसाफ कायम करेंगे। ठीक है, काजी फायद ईसा जिस सूरत हाल के अंदर आए हैं वो टीम बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि हम अच्छी टीम बना लें। बाकी आ गई हुकूमत। हुकूमत जिस नहल नालायक शख्स शहबाज शरीफ के हाथ में आई है ना, उसने अपने भाई की सियासत का बेड़ा गर्क कर दिया और एहसास नाम की उसको चीज़ नहीं है, बल्कि वो इसी बात पे खुश होता है। उसको 10 गालियां दो ना अलहदा में, वो उस पर ज़्यादा वो खुश होता है कि यार देखो कि ये सब कुछ जानने के बावजूद मैंने फिर अपने भाई को बेवकूफ़ बनाया हुआ है। मियाँ नवाज शरीफ के बारे में मैं बिल्कुल वजाहत के साथ बता चुका कि जो पीछे जो बातें हो रही हैं ना इंटेलेक्चुअल्स की, वो ये कह रहे हैं कि यार एक शख्स को रब ताला ने इज्जत दी एक बहुत बड़ा काम करने के लिए, उसने अपने भाई के सामने सारी उस इज्जत को रोल के रख दिया, तो फिर कैसे हो सकता है? अकड़ जाते ना, मतलब एक आप एंटी स्टैब्लिशमेंट पे बयानिए पे अकड़ जाते उस वक्त जब आपने इस मुल्क को बचाने के लिए अपनी सियासत को दांव पे लगाया था। आते मैदान में और वहीं से बात शुरू करते हैं कि भाई
تم نے ڈبو دیا تھا، ہم ہیں جو اب آگے بڑھے ہیں، سنبھال سکتے ہو تو سنبھالو، تم نے اس بات کا بیڑا گرک کیا، اب اٹھاؤ ہاتھ کھڑے کرو اور عدالت میں پیش ہونے کے لیے تیار ہو، عوام کی عدالت میں، ثاقب نثار کی عدالت میں نہیں، عوام کی عدالت میں سب کچھ ہو جاتا. لیکن وہ ادھر سے چوہا لگا رہا ہے اپنا شہباز شریف صاحب، پاجی میں ہوں نا، پاجی میں ہوں نا، پاجی پھر تہاڈا بھتیجا بھی ہے نا، وہ پنجاب کی وزارت اعلیٰ لے کے جو ذلیل کروایا اس کی کوئی حد نہیں، جو وزیر اعظم بن کے جو پیپلز پارٹی کی خدمت کی اور زرداری صاحب کے ساتھ مل کے جو اس ملک کو، یعنی کہ آپ دیکھیں کہ میں تقریباً کوئی 1.5 سال پہلے اس حکومت کا رزلٹ بتا چکا ہوں کہ صدر زرداری صاحب ہوں گے، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہوں گے، اور وزیر خارجہ جو ہیں وہ اپنا بلاول زرداری ہوں گے. ابھی وزیر خارجہ انہوں نے بننا ہے، وہ ڈار صاحب کس ٹائم میں استعفیٰ دیتے ہیں آپ دیکھ لیں، وہ یہ بن جائیں گے. اور یہ میں آج سے 1.5 سال پہلے کہ ان کا منصوبہ یہ ہے اور دوسروں کا وہ ہے. یہ ساری جو نا، اور اچھا جو میں بات کر رہا ہوں نا وہ میں نے ولاگز میں کی ہوئی ہیں، آپ دیکھیں جا کے تقریباً 1.5 سال پہلے جو نا، آپ کہہ لیں کہ 2022 اپریل میں جو نا حکومت آئی ہے، یعنی کہ آج سے 2 سال پہلے. اور اس کے بعد جو نا آپ یہ دیکھ لیں مئی جون جولائی میں جو نا میں نے یہ سارا بتایا ہوا تھا کہ بھائی الیکشن جو نا وہ مارچ اپریل 2024 میں ہوں گے، اور اس کے اندر جو نا 2/3 پاور کے ساتھ جو نا وہ اس سے بھی زیادہ میاں نواز شریف آئیں گے. یہ بالکل میں نے اس وقت میں بتا دیا تھا. لیکن اس کے بعد جب سازش شروع ہوئی اور وہ آیا تو میں نے پھر بھی بتایا کہ مارچ اپریل 2024 کے اندر انتخابات ہوں گے، ٹھیک ہے. اور پھر اس کے بعد یہ بتایا اب وہ مارچ سے جو نا فروری میں چلے گئے، صرف اتنا فرق پڑا ہے. باقی کا جو نا، ہاں یہ بات ضرور ہے کہ جو کمٹمنٹ تھی اس کے اوپر بالکل پانی پھیر کے رکھ دیا، اسٹیبلشمنٹ نے پانی پھیر کے رکھ دیا. وہ بلکہ سازش میں میاں نواز شریف کو واپس لے آئے اور پی ایم ایل این کو گندا کر دیا، اور وزیر اعظم نواز شریف نے بننا تھا وہ شہباز شریف صاحب کو بٹھا دیا. اور ابھی یہ سوچ رہے ہیں، یا اسٹیبلشمنٹ کے اندر دیکھیں نا سٹیپس ہوتے ہیں، فیصلہ کرنے والے، پھر اس کے بعد جو نا اس کے اوپر عمل درآمد کروانے والے، اور پھر یہ نیچے تک جو نا ان کے اندر ساروں کو ملا لینا. تو ایک بات ضرور ہے، وہ کہتے ہیں ہم نے اپنی جارہ داری نہیں ختم کرنی، اپنی یاشی نہیں ختم کرنی، ہماری جو لوٹ مار ہے وہ جاری رہے گی. اگلی بات کرو کیسے ہو سکتی ہے. اس کے اندر بھی جو نا پھر جو نیچے والا گروپ ہے ایک بہت زیادہ محبت میں مبتلا ہے. دادی بھی محبت عمران خان سے کرتی تھی، ماں بھی محبت عمران خان سے کرتی تھی، اور اس کی بیٹی بھی اور اس کی پوتی بھی، یعنی کہ سب کے سب جو نا ان کا عاشق جو نا ایک ہی ہے، وہ ہے عمران خان. وہ خدا کا نام لو، یہ کون سی ایلیٹ کلاس ہے. اور یہ حرکت جو نا یہ پائی جاتی ہے ایک ہی طرف، یعنی کہ جو اپنا سرکاری معاملات کے اوپر عیاشیاں کرتے ہیں اور عوامی مفادات کو بیچتے ہیں، یہ وہ سارا گروپ ہے. یعنی کہ جہاں پہ انسانیت نام کی چیز کوئی نہیں ہوتی، رشتوں کی کوئی اپنا حیثیت نہیں ہوتی، صرف مال سے ایک رشتہ ہوتا اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتا. تو یہ جو ساری صورتحال چل رہی ہے نا، یہ نظام چلنے والا نہیں ہے. اب یہ جو آ رہی ہیں یعنی کہ میاں نواز شریف جناب دوبارہ کچھ کرنے والے ہیں، دیکھتے ہیں، مزہ آئے گا. زیادہ ٹینشن نہیں لینی، بلکہ ٹینشن لینی نہیں ہے اور موج کرنی ہے. تو دیکھتے ہیں. یہ جنگ کی بھی جو باتیں ہیں نا یہ فضول ہے. یہ ایران اور یہ اس طریقے کے کانفلکٹ سے نہیں ہوتا، بلکہ اور مفادات ہیں. جو اس وقت میں جو سب سے جو پاکستان کی جو سیفٹی ہوئی ہوئی ہے نا، وہ صرف ایک بات سے ہوئی ہوئی ہے کہ پاکستان کے نیوکلیئرز بچ گئی. اور جب تک یہ معاملات ہیں نا، یہ بیچ میں جو ڈیبیٹ شروع ہوئی، وہ میں آپ کو کئی دفعہ ولاگز میں بتا چکا ہوں کہ یہ معاملات کیا ہوئے تھے. لیکن ابھی بھی کچھ ایسا چل رہا ہے کہ جو سمجھ سے بالاتر ہے. بہت شکریہ، اللہ حافظ.